Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego. Your ego. Your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lack and everlasting ego. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हाँ जी, तो आज जो है वो ब्लॉग मेरा 2 दिन का है और उसमें मैं ईद का दिन भी आपके साथ शेयर करूँगी। जब मैं तैयार हुई थी और हम डिनर पे गए थे, वो सारा मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा, मेरी एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे मतलब इंस्टाग्राम पे डीएम्स किए थे और काफ़ी मतलब मैंने उनसे बातचीत की। शी वॉज़ वेरी अपसेट एंड शी वॉज़ नॉट इन पीस और बड़ी परेशान थी कि मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आती है कि मतलब ओवर थिंकिंग जो कि मुस्लिम ख़वातीन करती हैं ना, बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करती हैं और बहुत सी चीज़ों को हम बहुत सीरियस ले लेते हैं जो कि इतनी इतनी इम्पॉर्टेंट होती नहीं है, जिनको हम इतना ज़्यादा वेटेज देते हैं। तो जो चीज़ें मैंने उनके साथ डिस्कस की, सो आई वाज़ लाइक कि आई शुड टॉक टू यू कि वो आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ ताकि आप लोगों को हेल्प आउट हो जाए। बैकग्राउंड में आप मेरा देखेंगे 2 दिन का व्लॉग, जिसमें मैं मतलब घर के काम और फिर मैं जाऊँगी। और हाँ जी, एंड भी देखना आप, क्योंकि मैं शॉपिंग पे जाऊँगी और इंशाल्लाह ताला सून आप मेरे घर को रीसेट होते हुए देखेंगे इंशाल्लाह ताला। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द थिंग्स कि कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमारे दिमाग के साथ खेलती हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो हमें पुरसुकून नहीं, पुरअमन नहीं रहने देती और हम इतनी इम्पोर्टेंट नहीं होती जितना उसको जो है ना हमने इम्पोर्टेंस दी हुई होती है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये चीज़ ना हम औरतें ना भूलती नहीं हैं कि जी पुरानी बात, पुराने ज़ख्म, पुरानी किसी की हुई कोई चीज़, वो हम बार-बार रिपीट करते रहते हैं, चाहे वो कोई भी हो। वो मोस्टली जो चीज़ें मैंने औरतों में देखी है ना, वो ये होता है कि हस्बैंड ने फलाँ टाइम पे ये बोला था और वो चीज़ हम बार-बार रिपीट करते रहते। क्यों? क्यों रिपीट करते हैं? वो हो चुका है, अभी आपने मूव फॉरवर्ड करना है, अपनी ज़िंदगी को आगे लेकर जाना है। माज़ी से निकल के ही मुस्तकबिल अच्छा बनता है। आप अगर माज़ी में बैठी रहेंगी, अपने माज़ी को सोचती रहेंगी, अपने पास्ट को ही सोचते रहेंगी, उसी ज़ख्मों को कुरेदने से ना वो ज़ख्म हरे होते हैं दोबारा, वो सही नहीं होते। तो उन ज़ख्मों को छोड़ दें, भूल जाएँ किसी ने क्या कहा था, भूल जाएँ किसी ने क्या किया था, क्योंकि मुझे लगता है कि ज़िंदगी तब तक आगे नहीं बढ़ सकती जब तक हम अपने पास्ट को नहीं भूलते। और बस सही है, ओके फाइन, हो गया, जितना होना था हो गया, जितना किसी ने बुरा हमारे साथ करना था कर लिया। अब उस चीज़ को आगे नहीं लेकर जाना, अब उन ज़ख्मों को नहीं कुरेदना। यही चीज़ सबसे ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में ना तहस मचाती है। फिर एक चीज़ ना अपने आप को ना बहुत वज़ाहतें देना ना बिल्कुल बंद कर दें। लोगों को वज़ाहतें देना बंद कर दें। मैंने बहुत से लोगों को देखा है, वो जितनी भी अर्निंग कर रहे होते हैं ना, वो उसकी एक-एक चीज़ की पाई का हिसाब लोगों को दे रहे होते हैं। प्लीज़ डोंट केयर। आपसे कोई भी नहीं पूछ रहा कि आपकी कितनी अर्निंग है, आप किधर लगाते हो। वो ओवर एक्सप्लेन करना होता है। अपने आप को लोगों के सामने ना कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाली बात। फिर आपके बच्चे ने क्या किया या आपके घर में क्या हो रहा है, आप किसी के घर जो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, जो कि इतना ओवर एक्सप्लेन कर रहे होते हैं ना अपने आप को, देखिए मत एक्सप्लेन करें। आपने कोई खता थोड़ी किया है। अगर कोई चीज़ आपके घर में हो रही है, आप दूसरों को क्यों इतना एक्सप्लेन कर रहे हैं? एंड अगर आपने अपने घर की मामलात में तीसरी पार्टी को दे दी ना जगह, तो फिर मतलब आपके घर में कभी कोई अमन नहीं रह सकता। अपने घर के मामलात को खुद सॉल्व करें। लोगों को एक्सप्लेनेशंस देना बंद कर दें। क्यों? क्योंकि हमें लगता है कि लोगों को एक्सप्लेन करने से ना हमें पता नहीं क्या सैटिस्फैक्शन मिलती है। क्यों एक्सप्लेन करें भई, हमारे घर में क्या हो रहा है? हमारी लाइफ़्स में क्या हो रहा है? हमारी ज़िंदगियों में क्या चल रहा है? प्लीज़ ओवर एक्सप्लेन करना अपने आप को बंद कर दें।
پھر اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی زندگی میں ایک امن والا ماحول ہو، ایک امن والا آپ کا گھر ہو، اس میں نا اپنے مارننگز کو پروٹیکٹ کریں۔ پلیز خدا کا واسطہ ہے، فون سویرے سویرے اٹھا کے مت بیٹھ جایا کریں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اگر اٹھتی ہوں نا آج کل مطلب 8 بجے 7 بجے اس ٹائم پہ، تو اگر میں سوشل میڈیا پہ ایکٹیو، کیونکہ دیکھیں دیٹ از پارٹ آف مائی جاب، بٹ میں سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوتی ہوں 3 گھنٹے 4 گھنٹے کے بعد، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ وہ جو میرا صبح کا ٹائم ہے وہ میرا بہت پریشیس ٹائم، وہ میرا بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ٹائم ہے۔ میں لوگوں پہ نہیں خراب کر سکتی، وہ میں کسی چیز پہ نہیں خراب کر سکتی۔ میں 3 سے 4 گھنٹے اپنا مارننگ پلان بناتی ہوں، مجھے آج کیا کام کرنے ہیں، مجھے گھر کا کون سا حصہ صاف کرنا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، دیز ڈیز آئی ایم ناٹ ہیونگ اینی ہیلپر، بلیو می آئی ایم ان پیس۔ میں اتنے سکون میں ہوں، مارننگ پروٹیکٹ کرنے کا میرا بہت ہی پیسفل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے جہاں تک نوٹ کیا ہے نا، جو ہیلپرز ہوتی ہیں چاہے آپ ان کو کچھ بھی کر لیں، وہ کبھی بھی آپ کے ساتھ نا وفادار نہیں ہوتی۔ یہ چیز میں نے خود دیکھ لی ہے۔ ایکسٹرا گروسریز ڈال کے دو، ایکسٹرا کام ان سے مت کراؤ، خود لگے رہو، پھر بھی دے ول ڈچ یو۔ مطلب اگر میں اپنی بات بتاؤں نا، تو مجھے ابھی اپنا گھر اپنا آپ بہت پیسفل لگتا ہے۔ اس کی بہت بڑی ریزن یہ ہے کہ صبح میرا ایک پکا ٹائم ہوتا ہے، مجھے ہوتا ہے کہ میرا صبح اگر میں نے گھر کی صفائی کروانی ہے تو 8 بجے کرانی ہے، 9 بجے کرانی ہے۔ اینڈ یو نو مائی ہیلپر یوز ٹو کم آفٹر 3 hours، آفٹر 4 hours۔ تو سوچے یہ 3 4 گھنٹے میرا سکون سے نہیں گزرتے تھے، آئی یوز ٹو ویٹ۔ اینڈ مجھے نا ہوتا ہے کہ آؤ کام کرو اور جلدی چلے جاؤ، کیونکہ میں نا لوگوں کو فالتو نہیں بٹھائے رکھتی۔ اینڈ دین آئی تھاٹ کہ اٹس فار بیٹر کہ میں اپنا کام خود کر لوں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا اپنے گھر کے کام کو، اپنے گھر کو صاف کرنے کی۔ ظاہر سی بات ہے یہ میرا گھر ہے، گندا بھی ہم کرتے ہیں تو صاف بھی ہمیں خود کرنا چاہیے نا، کسی پہ ڈپینڈ کرنا اور اپنی مارننگ تباہ کر دینا ان کے انتظار میں، اس سے بہت بہتر ہے اپنے ہاتھ سے کام کرنا۔ اینڈ سیریسلی میں اتنے سکون میں ہوں، چاہے وہ عید تھی، چاہے وہ ویکینڈز ہے، چاہے وہ ویک ڈیز ہیں، کیونکہ میں جیسے ہی کچھ ہوتا ہے میں اس وقت فوراً ہی صاف کر لیتی ہوں۔ تو اس طرح سے میں نے اپنی نا مارننگ بہت پیسفل بنا دی ہے ابھی۔ پھر ایک چیز میں آپ کو ایک بات بتاؤں، لائک میری ایک فرینڈ ہے، ان کے ہسبینڈ کی جاب لگی یہاں پر اسلام آباد میں، تو میں نے اس کو صرف ایک ہی بات بولی کہ پلیز اعلان مت کرنا کہ ابھی آپ کے ہسبینڈ کی جاب لگ گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جتنی آپ لوگوں کو بتاتے ہو نا کہ میرے مطلب کوئی ایک چیز ہے نا، آپ کا ایک گول ہے پرائیویٹ، آپ رکھو گے تو بہتر ہوگا نا، اتنا وہ آپ کو بولیں گے اچھا کیا ہوا، سیٹل ہو گئے، تم لوگ کب جا رہے ہو، کیا کر رہے ہو، کس طرح کر وہ گول، وہ کامیابی کبھی بھی آپ کو مطلب وہ اپنے اس جگہ تک نہیں پہنچتی جب آپ لوگوں کو بتانا شروع کر دیتے ہو۔ تو بیسٹ چیز کیا ہوتی ہے، اپنی زندگی کو جتنا پرائیویٹ رکھ سکتے ہیں نا، جتنا اتنا پرائیویٹ رکھیں۔ ضرورت نہیں ہے اپنے بچوں کے گولز، اپنے گولز، اگر آپ نے کوئی بزنس سٹارٹ کرنا ہے، اپنی زندگی میں کوئی کام کرنا ہے، پلیز ڈونٹ شیئر۔ جب آپ شیئر کرتے ہو وہ چیز نہیں ہوتی، وہ چیز میں نے دیکھی ہے وہ نہیں ہوتی۔ سو بیسٹ کیا ہے، اپنے گولز کو پرائیویٹ رکھیں۔ ہاں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شیئر کریں، اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کریں، بہت زیادہ ایکسٹینڈیڈ فیملی کے ساتھ شیئر کرنے کی ضرورت نہیں، جتنا آپ شیئر کرتے ہیں اتنا وہ لوگوں کی نظروں میں آتا ہے، اتنا وہ کام نہیں ہوتا۔ سو بیسٹ کیا ہے، اپنے گولز کو، اپنی زندگی کو پرائیویٹ رکھے، اپنی زندگی کے مقاصد جو اپنے حاصل کرنے اس کو پرائیویٹ رکھے۔ دیکھیے زندگی میں نا بہت سے ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو آپ کو کبھی سمجھنا نہیں چاہیں گے، ان سے بحث مت کریں۔ وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، ساس ہو سکتی ہے، آپ کی بہو ہو سکتی ہے، آپ کی نند ہو سکتی ہے، جس نے آپ کو کبھی بھی نہیں سمجھنا نا، اس کے ساتھ آپ بحث کیوں کریں۔ اب مجھے میری سبسکرائبر کہتی ہیں کہ میں جب بھی اپنی نند سے بات کرتی ہوں تو ہر چیز نو میں سٹارٹ کرتی ہیں، پھر میری ساس اس کے ساتھ جو ہے نا مل کے، ہم دونوں مل کے مجھے جو ہے نا کارنر کر دیتی ہیں۔ وہ کچھ بولتی ہیں نا، چپ کر کے اٹھ کے روانہ ہو جاتا ہے۔ بدتمیزی بھی نہیں ہے، آپ نے آرگیو بھی نہیں کیا، آپ نے اپنے مینٹل پیس کو سنبھال کے رکھا، بچا کے رکھا، آپ کی بلا سے وہ کچھ بھی بولتی رہے۔ ایون بہت سے لوگوں کی بہنیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ نو سے سٹارٹ کرتی ہیں۔ تو پلیز کسی کے ساتھ آرگیومنٹ کرنے سے پہلے کہ ہاں بس آپ ٹھیک بول۔ کیوں؟ کیونکہ جب آپ کسی کے ساتھ بحث کرتے ہو نا تو آپ ایک فساد میں ڈل جاتے ہو، فساد میں گھس جاتے ہو۔ دیر از نو نیڈ کہ آپ لوگوں کے ساتھ بحث کرو، بالکل ضرورت نہیں بحث کرنے کی۔ کوئی آپ کو فیل ہوتا ہے نا کہ ابھی بحث کرنے کے موڈ میں، اس نے کبھی نہیں سمجھنا جو میں بات کر رہی ہوں۔ دیکھیے جیسے بہت سے معاملات میں ایسا ہوتا ہے نا، جیسے آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ تھوڑی انبن ہو گئی ہے، ساس آ گئی بیچ میں، آپ 10 کروڑ دفعہ بھی ان کو ایکسپلین کریں گی نا، she will not take your side, she will take side of her son، وہ اپنے بیٹے کی سائڈ لے گی۔
तो क्या है, चुप कर दें, निकल जाएं उस कमरे से बाहर, बैठे रहें दोनों माँ बेटा, ठीक है। जब मामलात देखिए हस्बैंड वाइफ का रिश्ता ऐसा होता है, 10,000 प्रॉब्लम्स के बाद दोबारा नॉर्मल हो जाता है, बच्चों की खातिर, अपने कमरे घर के साथ खातिर आपको करना पड़ता है। तीसरे बंदे को पार्टिसिपेशन करने की जरूरत मत दें। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि बहस मत करें ऐसे लोगों से जहां आपको पता है कि ये आपको अंडरस्टैंड नहीं करेंगे। फिर अपना ज़हनी सुकून बचाने के लिए ना एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, डिजिटल नॉइसेस बंद कर दें, बहुत ज़्यादा लाउड म्यूज़िक, बहुत ज़्यादा लाउड किस्म का टीवी, बहुत ज़्यादा लाउड किस्म का हर वक़्त कानों में मतलब हैंड्स फ्री लगाया हुआ। सीरियसली मैं ना अगर बहुत हो ना, जैसे अब मैं वॉक कर रही होती हूँ तो मैं अपने हैंड्स फ्री लगा के ना वॉक करती हूँ, मैं कोई अगर स्क्रॉल कर रही हूँ कुछ चीज़, बिलीव में मुझे हैरत होती है लोगों के कानों में हर वक़्त कैसे वो लगा हुआ होता है। मतलब आई कांट यूज़ हैंड्स फ्री ऑल डे लॉन्ग। वो आपके दिमाग में ना एक ड्रम की तरह बज रहा होता है। सो वैसे भी टीवी, बहुत ज़्यादा फ़ोन, ये सारे डिजिटल नॉइस होती है, इसको अपनी ज़िंदगी से ना थोड़ा सा कम करें। फिर होता है कि हर जंग जीती नहीं जा सकती, तो वो जंग क्या होती है, लोगों के साथ मुकाबलाबाजी, उनके साथ बहस मुबाहिसा, वो आप नहीं जीत सकते। इसलिए उनको लेट गो किया करें, उनको परे मार दिया करें कि ओके फाइन, बस आप जीत गए, मैं हार गई। इलेक्ट्रा आपका हो गया, मुझे नहीं जीतना, मुझे ये अपने जहनी सुकून के लिए सारी बैटल्स नहीं जीतनी। मैं जैसी हूँ मैं खुश हूँ, मैं जिस तरह से हूँ मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई बंदा मुझे क्या कह रहा है। ये चीज़ अपनाएं अपनी लाइफ में, तो ताकि आपकी ज़िंदगी में सुकून आए। हर एक के साथ क्या बहस लेके बैठ गई, हर एक के साथ क्या आपने जंगो जदल शुरू कर, नो डोंट। अच्छा जी, बहुत तो गोश वोश का हो गया था सीन, तो ये तो ईद का दूसरा दिन है, तो मैंने बिरयानी बनाई थी और मेरे बच्चों को जो है ना बिरयानी बहुत अच्छी लगती है, बट इट इज़ चिकन की कफ्ता कबाब बिरयानी, तो ये मेरे बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। आई डू व्हाट माय किड्स लाइक, आई कुक व्हाट माय किड्स लाइक। बहुत से लोगों ने मुझे कहा कि आपने सारा गोश्त कैसे दे दिया ये। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, जब वो नहीं खाया जा रहा मैं क्यों अपने पास रखूँ, अपने फ्रीज़र को भरूँ और रख लूँ, नहीं, आई कांट डू दिस। मेरे लिए वो चीज़ ज़रूरी है कि ओके कोई और खा लेगा, वो ज़्यादा बेहतर है। जब मैं नहीं खा रही है, मेरे बच्चे नहीं खाते, तो मैं उसको नहीं रख सकती। तो मेरे लिए ना अपना मेंटल पीस ज़रूरी है, लोगों के मशवरे नहीं। फिर एक चीज़ है, अपने आप को आप खुद पीसफुल बनाते हैं, अपना एनवायरनमेंट आप खुद पीसफुल बनाते हैं। मेरे लिए पीसफुल क्या है, आज इधर की डस्टिंग कर ली, इसको नया मतलब रीसेट कर लिया, इस कॉर्नर को रीसेट कर लिया, उस जगह को खूबसूरत बना दिया, आज मैंने किचन की ऊपर का काउंटर, मुझे ना ये चीज़ें बड़ी पीस देती हैं, बहुत सुकून देती हैं, तो आई डू दैट। एक पीसफुल एनवायरनमेंट औरत खुद बनाती है, तो आप अपने कमरे को ठीक कर लें, जो चीज़ आपको अच्छी लगती है ना वो किया करें, जो आपको पीस देती है वो किया करें। फिर एक चीज़, अपना सर्कल फ्रेंड्स का बहुत सोच समझ के अपनाएं। सीरियसली ये बहुत सोच समझ के फ्रेंड्स बनाएं, हर बंदा आपका दोस्त नहीं है, ये बात याद रखिए। लोग आपको सिर्फ इस्तेमाल करते हैं, किसी भी मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते होंगे, आपसे फ़ायदा उठाने के लिए, आप उनको पिक एंड ड्रॉप दे रहे होंगे, आपसे कुकिंग करवा रही होंगी, आपसे घर का कोई काम करवा रही होंगी, कोई चीज़ होगा, वो आपको हर एक आपका फ्रेंड नहीं है। तो अपने सर्कल को बहुत केयरफुली रखें, बहुत सोच समझ के रखें, ये मेरी फ्रेंड है, ओके ये मेरे फलां मुश्किल टाइम पे भी मेरे साथ खड़ी थी, तो इसका मतलब ये कि ये मेरी फ्रेंड है। एंड मैं आप लोगों को बताऊं, मेरी बहुत गिनी चुनी फ्रेंड्स, आई डोंट हैव फ्रेंड्स सीरियसली। अच्छा जी, ये आपने मुझे देखा था, मैंने आप लोगों के साथ एक अपना इधर एक शॉर्ट शेयर किया था, तो मैंने कहा मैं बता दूं कि ये मेरा ईद का जोड़ा था और ये मैंने पहना था क्योंकि आज मैंने डिनर पे जाना है। और ये बहुत ही खूबसूरत जोड़ा था, मैंने लाइमलाइट से लिया था, मैंने पहले कभी पहना ही नहीं था, तो मुझे तो चलो मैं पहन लेती हूँ, बड़ा प्यारा फंकी सा कलर है तो मैं पहन लूँगी। एंड ये लाइमलाइट का 2 पीस था और ये बड़ा प्यारा दानी लेमन सॉरी दानी ग्रीन कलर का सूट था। मैंने कहा मैं आप लोगों को अच्छे से दिखा दूँ, क्योंकि ये क्लिप्स मैंने वैसे नहीं बनाई थी उस दिन, और मैंने बनाई है सिर्फ और सिर्फ अपनी एक रीलों के लिए, तो वो मैं क्लिप्स आपसे शेयर कर रही हूँ। आप देखें, ये बहुत खूबसूरत सूट है, इस पर बड़ी प्यारी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, इसकी बहुत प्यारी सी ट्राउज़र थी जिस पे बहुत प्यारा सा प्रिंट हुआ हुआ था, तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ ड्रेस शेयर कर दूँ, क्योंकि फिर बहुत सारे मुझे खैर उस पर बहुत सारे कमेंट्स आए हुए थे। जो ज्वेलरी मैंने पहनी थी वो सारी मैंने कहा मैं आपके साथ छोटे छोटे क्लिप्स थे, मैंने कहा यही शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मैंने इसकी प्रॉपरली कोई वीडियो बनाई नहीं थी। हाँ, जब डिनर पे गई थी तो मैंने बनाई थी, तो आप लोगों ने देख लिया होगा। तो मेरे लिए एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, बहुत से लोगों को ये भी तकलीफ़ हो रही होती है कि आप ने दुपट्टा, देखिए मैं दुपट्टा पहनती हूँ, बस यहाँ पर मैं अपने घर के काम करते हुए भी दुपट्टा नहीं पहनती। बहुत से लोगों को होता है, देखिए लोगों को जीने दिया करें, आपका अपना आप ठीक कर लें,
دوسروں کے اوپر کام مت رکھا کریں. دوسرے کو بہت اچھے سے پتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی کس طرح گزارنی ہے. بہت سے لوگوں کو یہ تکلیف ہوتی ہے لوگوں کا پیس خراب کرنے کے لیے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں ایک کان سے سنتی ہوں دوسرے سے نکال دیتی ہوں. موسٹلی ایسے لوگ میرے چینل پہ بلاک ہو جاتے ہیں، یا چاہے وہ انسٹاگرام ہو، کیونکہ نیگیٹو لوگوں کی نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہے. یہ چیز ہمیشہ یاد رکھیں، جتنا آپ ایموشنلی کسی کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں اتنا آپ کے لیے پرابلمز ہوتی ہیں. اپنے آپ کو پریکٹس کریں ڈیٹیچ کرنے کی، کیونکہ اگر آپ ایموشنلی لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں آپ کی ایکسپیکٹیشنز بڑھتی ہیں. فلاں بندہ ملے یہ کرے گا، فلاں بندہ ملے وہ کرے گا. وہ کچھ نہیں کرتا، کوئی کچھ نہیں کرتا. لوگ صرف آپ کا وقت تباہ اور برباد کرنے کے لیے آتے ہیں آپ کی زندگیوں میں. آپ کو مخلص رشتے بہت مشکل سے ملتے ہیں. سو لوگوں پہ اپنی انرجیز، اپنا ٹائم مت ویسٹ کریں. اپنی پیس کو پروٹیکٹ کریں. ایسی ایموشنل قسم کی اٹیچمنٹ سے دور رہیں جو کہ آپ کے لیے نہیں ہے، جو کہ آپ کے پیس کو تباہ و برباد کر رہی ہے نا، ایسی اٹیچمنٹ سے دور رہیں. بلیو می، آپ جتنا جلدی اپنے آپ کو ایسے ریلیشن شپ سے، ایسی سچویشن شپ سے ڈیٹیچ کریں گے اتنا سکھ میں رہیں گے. کیونکہ ایسے لوگوں کا کام کیا ہوتا ہے، ان کی زندگی میں کچھ کرنے والا نہیں ہوتا، وہ آپ کو کال کر کے آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. وہ آپ کی زندگی میں آگ لگانے آ جاتے ہیں، آپ کے اور آپ کے ہسبینڈ کے بیچ میں گھسنا شروع کر دیتے ہیں. بہت ساری ایسی فرینڈز بنتی ہیں آپ کی جو کہ بہت زیادہ ان کو شوق ہوتا ہے کہ آپ کے اور آپ کے ہسبینڈ کے کیسے تعلقات ہیں. اس کے بیچ میں وہ بولتی ہیں، آپ کو بھڑکاتی ہیں. سو ٹرائی ناٹ ٹو اٹیچ وتھ سچ پیپل جو کہ آپ کی زندگی میں آگ لگاتے ہیں، جو کہ آپ کی زندگی کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ایک چیز درگزر کریں اپنے مینٹل فریڈم کے لیے. لوگوں کی کیے کو ان کے اللہ پہ چھوڑ دیا کریں. مجھے میری سبسکرائبر نے کہا کہ میرے ساتھ بہت برا کیا ہے کس لوگوں نے اور یہ وہ. میں نے کہا ان کے برا کرنے سے اب آپ اس کو ساری زندگی تو پٹ نہیں سکتی نا. تو جب نہیں کر سکتی تو بیسٹ چیز کیا ہے، آپ درگزر کریں، اللہ پہ چھوڑ دیں. ایک چیز یاد رکھیں، جب آپ چیزیں اللہ پہ معاملات اپنے چھوڑ دیتے ہیں نا، تو پھر اللہ کی ذات آپ کو پیسفل رکھتی ہے. وہ اللہ جانے، اللہ کے کام جانے. آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اپنی مینٹل ہیلتھ کی تیس نیس بچائیں کیونکہ جی لوگوں نے آپ کے ساتھ بہت برا کیا. نو، آپ نے کسی کے کیے کی آپ ذمہ دار نہیں ہے. اس نے کر لیا نا آپ کے ساتھ، اس کو رونے پٹنے کی کیا ضرورت ہے. بس اس نے کر لیا، آپ نے اللہ پہ چھوڑ دیا کہ اوکے فلاں بندے نے میرا اتنا ٹائم ویسٹ کیا، فلاں بندے نے مجھے جھوٹ بولا، فلاں بندے نے مجھے لارے دیے. اب جو چیز ہے میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا ہے، اللہ جانے، اللہ کے کام جانے. بلیو می، جب آپ یہ کریں گی نا، آپ مینٹلی اتنے پیس میں رہیں گی نا. درگزر چھوڑیں بس، جو جس نے کیا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ جواب دے خود ہے. ہاں جی، یہ میں گئی تھی چائنا مارکیٹ اور مجھے جو ہے نا کچھ شاپنگ کرنی تھی اپنے لیے. ان شاء اللہ تعالیٰ کمنگ ولاگس میں آپ لوگ دیکھیں گے. میں نے اپنے گھر کو تھوڑا سا ریسیٹ کرنا ہے، تو میں چائنا مارکیٹ کی تھی. بہت اچھی وہاں پر چیزیں ملتی ہیں اگر آپ لوگوں کو نہیں پتا. اچھا جی، پھر ایک چیز یہ ہے کہ مطلب آپ کے دماغ میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ امیڈیٹ آنسرز نہ لوگوں کو کرنا چھوڑ دیں. ہر چیز اللہ پہ چھوڑ دینا بیسٹ ہوتا ہے، نہ کہ آپ خود سے لوگوں کے ساتھ مقابلہ بازی کرنا، ان کو جواب دینا، ان کے ساتھ. بس ٹھیک ہے، یہ ایک دفعہ کر کے دکھائیں، دیکھیں کہ کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے، آپ اس کو لڑیں گی، جواب دیں گی، اس کے ساتھ وہ کریں گی، اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ وہ چیز اللہ پہ چھوڑ دینے کے بعد کہیں گے کہ یہ بندہ بنتی اس قابل ہی نہیں ہے کہ میں اس کے ساتھ بات کروں. سو بیسٹ کیا ہے، اس کو ادھری چھوڑ دیں اور موو آن کریں. کیونکہ ہر چیز اور ہر بندہ نہ آپ کے جواب کے لیے نہیں ہوتا. کچھ چیزیں اللہ پہ چھوڑ دینا بیسٹ ہوتا ہے. پھر ایک چیز، دنیا سے پیار سے بات کرتی ہے نا، اپنے آپ کے ساتھ بھی پیار سے بات کرتی، کیونکہ آپ کا اپنا آپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ڈیزرو کرتا ہے کہ آپ اس سے پیار سے ڈیل کریں. دنیا کو آپ پیار سے ڈیل کرتی ہیں، اپنے آپ کو بھی کریں. اپنے آپ کو کوسنا، برا بلا بولنا، اٹس ناٹ دا الٹیمیٹ وے ٹو ٹریٹ یور سیلف. اپنے آپ کو پیار سے ٹریٹ کریں، اپنے آپ کو اچھا، وہ کہتے ہیں نا صلہ رحمی اپنے آپ سے سٹارٹ کریں، پھر دنیا پہ جا کے صلہ رحمی کریں. کیونکہ آپ کو اپنے آپ کو پہلے دیکھنا ہے. جب آپ ٹھیک رہیں گی، آپ مینٹلی ٹھیک ہوں گی، تبھی آپ دنیا کو صحیح رکھ سکتی ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ از، ایک چیز یاد رکھیں، ڈیلی بیس پہ آپ نے اپنی یہ پریکٹس رکھنی ہے کہ آج میں اپنا دن بہت پیسفل گزاروں گی. یہ چیز جب آپ ڈیلی بیسس پہ اپنے مائنڈ میں رکھیں گی نا،
तभी आप अपनी ज़िंदगी को पीसफुल गुजार सकती हैं। ये नहीं है कि हफ्ते में एक आध बार सोचा नहीं भी आज मैंने नेगेटिव, नहीं, हर मॉर्निंग आप जब सुबह उठेंगी, जैसे कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले उठ जाया करें, अपना मॉर्निंग प्लान बनाया करें। बिलीव मी, ये प्रैक्टिसेस करके देखें, आपको लगेगा कि मेरी ज़िंदगी बदल गई है। और जो लोग मुझे मैसेज करके कहते हैं ना कि हमने बहुत सारी चीज़ें बदल दी अपनी ज़िंदगी की आपकी बातें सुन के, सो बिलीव मी, उसमें सबसे पहली चीज़ ये की है कि उन्होंने पहले सुबह सवेरे उठ के एक एक ग्रैटिट्यूड जर्नल बनाना शुरू किया। तो उसमें सबसे पहली चीज़ ये लिखना है कि आज मैंने अपना दिन बहुत पीसफुल गुजारा है। जब आप अपने आप को बोलती हैं, फिर आप जब वो चीज़ लिखती हैं ना, तो वो फिर इम्प्लीमेंट होती है आपकी लाइफ में। ये ऐसा नहीं होता कि आज आपने बोली और कल जी वो कुछ और ही हो गया, नहीं, आप बोलेंगी तो वो चीज़ होती है। दुआएँ माँगते हैं तो अल्लाह ताला दुआएँ सुनता है। तो क्या है कि लिखें, ये चीज़ इस तरह है, मैंने इस तरह करनी है और आज मैंने अपना दिन बड़ा पीसफुल गुज़ारना है, आज मेरा दिन बड़ा प्रोडक्टिव होना है, आज मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी चेंजेस लेकर आनी, सब कुछ लिखें। बिलीव मी, आपको अपनी ज़िंदगी में जो चेंज फ़ील होगा ना, आप हैरान रह जाएँगे। तो ख़ैर, मैं गई थी चाइना मार्केट, बिरयानी बना के दी थी मैंने बच्चों को, बाद में मैं गई थी डिनर करने, तो मैंने कहा वाइंड अप कर लूँ अपने ब्लॉग को। सो हो सकता है बहुत से लोगों की ये बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स जो कि वो फेस कर रहे हैं, कुछ लोग बता नहीं सकते किसी को, तो उनके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है। अपने आप को पीसफुल रखें। जब आप अपने माइंड को पीसफुल रखती हैं ना, लोगों की डिस्ट्रैक्शन से निकलती हैं ना, बहुत से लोग आपकी ज़िंदगी में सिर्फ डिस्ट्रैक्ट करने आते हैं, वो सिर्फ अपने फ़ायदे उठाने के लिए आते हैं। ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल बाहर निकाल दें, क्योंकि वो इस काबिल ही नहीं होते। खैर, ये था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद है पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। सी यू इंशाल्लाह ताला इन माय नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।